हमारी नौजवान नस्ल मादरस से तहकीक करना भी गवारा नहीं करते। बच्चे वो बच्चियां आपसे बहस करते नजर आएंगे कि हाँ 804 ने तो बड़ा काम किया, उसने तो 300 से ज्यादा डैम्स बनाए। उनसे कहा जाता है कि यार दो चार के नाम बता दो, तो वो आए बाशाएं करता से। अभी पिछले दिनों पंजाब कॉलेज के एक इशू को लेकर पूरी दुनिया जो है वो तस्दीक किए बगैर निकल गई, और हम भी शुरू में यही समझते रहे कि पता नहीं क्या है, लेकिन बाद में जब इंक्वायरी हुई तो सब कुछ खुल गया। ये भी ऐसा ही एक इशू है कि हमारे पास अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क में एक तरीके इंतशार नाम की एक सियासी पार्टी है, जिसको सिवाय सारा दिन झूठ फैलाने के, लोगों की ट्रोलिंग करने पे, लोगों के ऊपर इल्ज़ामात लगाने के और कोई काम नहीं है। क्योंकि जब आप मुफ्त की बातें करके अपना मंजन बेच सकते हैं तो आपको काम करने की क्या ज़रूरत है। क्योंकि आपको पता है कि पिछले 5 4 साढ़े 4 5 साल निगरान दौर से पहले जो आला तरीन लोग इस सूबे में आए थे, जो अपनी मिसाल आप थे, जिनसे ज़्यादा कॉम्पिटेंट कोई नहीं था, जिनसे ज़्यादा नेक कोई नहीं था, और जो दिन रात फेसबुक पे काम करते थे, ट्विटर पे काम करते थे। हम लोगों का प्रॉब्लम ये है, हम ज़रा थोड़ा सा मजदूर टाइप आदमी हैं, हम ज़रा ग्राउंड पे काम करने के आदी हैं। हम ख्याली पुलाव कम पकाते हैं और अमलन काम ज़्यादा करते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि अमली काम उतना नहीं बिकता अनफॉर्चुनेटली जितना ख्याली पुलाव बिकता है। ट्रक की बत्ती के पीछे लगा लगा के कौम को पागल करना जो है वो ज़्यादा बड़ा मैं समझता हूँ सवाब का काम होता है, बनिस्बत इसके कि आप सड़कों पे जाएँ, गलियों में जाएँ, रुलें और लोगों के काम करें। इस मुल्क में पिछले चंद बरस जिन लोगों की हुक्मरानी रही निगरान दौर से पहले, उन्होंने अमलन महकमा सेहत में कुछ नहीं किया। लेकिन सर उनका तो कहना है कि हेल्थ कार्ड हमारा इनिशिएटिव है, हमने मुतारिफ करवाया। यास्मीन राशिद और अख्तर मलिक साहब जो बड़ा अच्छा काम करते थे, वजारतें उनके पास नहीं, जब उन्होंने थी बड़ा तब अच्छा तक काम किया। बहुत अच्छा काम मैं था। मोहतरमा यास्मीन राशिद साहबा के बारे में इसलिए कोई बात नहीं करूँगा कि बड़ी मोहतरम खातून हैं, हमारी बहन है, अल्लाह ताला उनकी मुश्किल आसान करे। मैं बहैसियत सियासी कारकुन किसी भी सियासी कारकुन के जेल जाने पे खुश नहीं होता। मैं बहैसियत पॉलिटिकल वर्कर किसी सियासी रहनुमा की गिरफ्तारी पे खुश नहीं होता। ना मिठाइयाँ बाँटता हूँ, ना मैं बाँट सकता हूँ। मेरी दुआ है कि ये मुश्किल हालात जो हैं वो आसानी में बदलें। लेकिन ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि आज के इन हालात का ज़िम्मेदार कौन है? चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करने के बाद जो इल्ज़ाम लगाया गया, जो कहा गया, जो झूठ फैलाया गया कि शायद ये कोई बारियां लग गई हैं या कोई मुकमुका हो गया है। बेसिकली अगर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर अमल किया गया होता तो आज 804 जेल में ना होता, आज मोहतरमा यास्मीन राशिद साहबा जेल में ना होती। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी ने रवादारी सिखाने की बात की थी, एक दूसरे का अदब करने की बात की थी, एक दूसरे के सियासी कारकुनों के खिलाफ एहतजाज करने पर मुकदमात ना बनाने की बात की थी, एक दूसरे को सियासी तौर पे तस्लीम करने की बात की थी, एक दूसरे पर गंद ना उछालने की बात की थी, पाकिस्तान के कल्चर को महज़ब और मुअद्दब बनाने की बात की थी। लेकिन जो चार्टर 804 लेकर आए थे, उस चार्टर के नतीजे में आज वो खुद से वो तमाम चीज़ें भुगत रहे हैं। क्योंकि आपको याद होगा कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी आने के बाद सियासी कारकुनों की गिरफ्तारियों का सिलसिला रुक गया था। लोगों को अंधे इंतकाम का निशाना बनाने की रविश बंद हो गई थी। ये रविश कौन लेकर आया? कौन कहता था कि मैं छोड़ूंगा नहीं? कौन कहता था कि मैं एसी उतारूंगा? और जिसने एसी उतारने थे, जो कहता था कि जेल में याशी नहीं होनी चाहिए, आज वो अल्लाह के वजह से चिया सीड का नाश्ता करता है। नो नो ना आप कर सकती हैं ना मैं कर सकता हूँ। हालांकि लोग कहते हैं जी मैं मिनिस्टर हूँ जनाब, तो मैं तो चिया सीड का नाश्ता नहीं अफोर्ड करता। वो जनाब जेल में चिया सीड का नाश्ता करते हैं। और उनका जो देसी मुर्गी का मेन्यू है, पता नहीं अब वो कौन से लीडर थे जो कहते थे कि जनाब जेल में टीवी भी नहीं होना चाहिए, जेल में एसी भी नहीं होना चाहिए, और अब तो 6 6 बैरके हैं और नाश्ते हैं, देसी मुर्गियों के दोपहर के खाने हैं और कढ़ाई हैं और पता नहीं क्या क्या है। तो डर अल्लाह ताला उनको इसको डाइजेस्ट करने की, हजम करने की तौफीक दे, वो वैसे काफ़ी कुछ हजम कर जाते हैं। तो आपने जो बात की, मुझे पूरी तरह इस बात को मैं मुस्तरद करता हूँ। हेल्थ कार्ड अल्लाह के फजल से 2014-15 में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ बहैसियत वज़ीर आज़म पाकिस्तान लेकर आए थे, और अपने टन्योर में 19 ज़िलों में हेल्थ कार्ड अमलन सलमान रफ़ीक साहब और मैं तकसीम करके गए थे। ये बात तारीख का हिस्सा है। वो अलहदा बात है कि जिन जिन लोगों की मैं बात कर रहा हूँ उनको झूठ का मंजन बहुत अच्छी तरह बेचना आता है। क्योंकि मेरी पार्टी या मेरी हुकूमत, मेरी पार्टी की हुकूमत या मेरी हुकूमत 8 अरब रुपया सालाना सोशल मीडिया पे नहीं खर्च सकती। ये वही तरीके इंतशार ही खर्च सकती है। और काश कोई पूछे कि 8 बिलियन पर एनम, 8 अरब सालाना, जो अद्वियात का बजट भी नहीं होता। सादिया आपकी इतला क्लियर है, अगर वो 8 अरब हम्म। अद्वियात पे खर्चा जाए तो पूरे सूबे को दवाई मिल सकती है। लेकिन क्या ज़रूरत है अद्वियात पर खर्च करें, पता ही किसी को नहीं चलना। हाँ, सोशल मीडिया पर खर्च करें, झूठा प्रोपेगेंडा करें, फेसबुक पे डैम बनाएं, फेसबुक पे अस्पताल बनाएं, फेसबुक पे यूनिवर्सिटियाँ बनाएं, और हमारी नौजवान नस्ल मादरस से, यानी मैं अल्लाह ताला उनको हिदायत दे, मैं उनकी बेहतरी के लिए दुआ ही कर सकता हूँ कि वो तहकीक करना भी गवारा नहीं करते। वो कहते हैं बस ये पढ़ लिया तो ये ठीक है, ये जनाब जो लिखा हुआ बिल्कुल ठीक है। आज भी कई नौजवान आप उनसे बात करेंगे तो वो बच्चे वो बच्चियाँ आपसे बहस करते नजर आएंगे कि हाँ 804 ने तो बड़ा काम किया, उसने तो 300 से ज़्यादा डैम्स बनाए। उनसे कहा जाता है कि यार दो चार के नाम बता दो, तो वो आए बाशाएँ करते हैं।
ان سے کہا جاتا ہے کہ جو یونیورسٹیاں بنائی گئی ہیں اپنی ذاتی یونیورسٹی کے علاوہ، یا وہ جو ایک فراڈ مارنے کے لیے القادر یونیورسٹی بنائی تھی جو ملک ریاض صاحب کا جو پاکستان کا پیسہ آیا تھا، جس کو 190 ملین پاؤنڈ دونوں ڈکار گئے ہوئے ہیں میاں بیوی، اور جو ایک کتنے ایکڑ القادر یونیورسٹی کے وہ لے گئے ہوئے ہیں اس یونیورسٹی کے، کیونکہ وہ کاغذوں میں بنی تھی، بیسکلی وہ زمین ہی ہڑپنی تھی تو وہ ہڑپ لی. تو خیر میں اس بلیم گیم میں نہیں جانا چاہتا، میں واپس اپنے پوائنٹ پہ آتا ہوں کہ ہیلتھ کارڈ میاں نواز شریف کا منصوبہ تھا. بعد میں ان لوگوں نے جو نواز شریف صاحب پر اعتراض کرتے تھے، عدالتوں میں لے کر جاتے تھے، وہ ایک ہوتے تھے نا ثاقب نصور صاحب، سوری نصور منہ سے نکل جاتا ہے، کیا کروں، بڑی کوشش کرتا ہوں کہ نثار کہوں لیکن نصور منہ سے نکل جاتا ہے، وہ کیا سچ بندہ سچ ہے نا، وہ بچپن سے سچ بولنے کی عادت ہے. تو ثاقب نثار، سوری اب میں نے نصور نہیں کہا ان کو، حالانکہ ہے نصور ہی وہ، لیکن میں نے ثاقب نثار کہا ہے. تو انہوں نے جو ڈرامے شروع کیے تھے، تماشے شروع کیے تھے، اور وہ کوئی خلیفۃ المسلمین بننے کی کوشش کر رہے تھے کہ جناب یہ کارڈ کے اوپر جو ہے وہ کس طرح سے نواز شریف کا نام آ سکتا ہے، کس طرح سے کسی منصوبے پہ تختی آپ اپنے نام کی لگا سکتے ہیں. تو ان کا جو بیبی تھا، ان کا بیبی 804، ان کی جب حکومت آتی ہے تو ہیلتھ کارڈ کے اوپر پارٹی کا پرچم پینٹ ہو جاتا ہے، ہر چیز کے ساتھ طریق انصاف کا دم چلا لگ جاتا ہے، انصاف کارڈ، انصاف اسکول، انصاف فلانا، انصاف ٹینگنا. وہ آپ لوگوں نے دیکھا نا، ان کو آپ کی یاداشت اچھی ہوگی، میرا خیال ہے یہ کوئی بہت سر اس پرانی طرح بات تو نہیں ہے. سی ایم کا پوسٹر بھی لگا ہوتا ہے ہر جگہ پہ، دیکھیں نا، ہر پروجیکٹ پہ سی ایم کا پوسٹر بھی ہوتا ہے. سی ایم کا پوسٹر لگا ہونا چاہیے، مجھے یہی تو، دس از دا پوائنٹ جو میں بات کر رہا ہوں، چیف منسٹر کا لگا ہونا چاہیے. کیا اس کے اوپر یہ لکھا ہوتا ہے کہ مسلم لیگ نون کارڈ ہے؟ مجھے کسی ایک کارڈ کو بتائیں جس کے اوپر لکھا ہو کہ پاکستان مسلم لیگ نون پروگرام. مجھے کوئی ایک پروگرام بتائیں جس پہ تختی پہ لکھا ہو کہ صدر مسلم لیگ نون کی ہدایت پہ یہ بنایا گیا. مجھے کوئی ایک پروگرام یہ بتائیں جس پہ اس طرح لکھا ہو. اور پھر جب آپ کا دور آیا اور جن باتوں سے آپ ہمیں منع کرتے تھے، آپ نے وہ ساری باتیں شدت سے کی، اور جب وہ 804 صاحب سابق وزیر اعظم بن گئے تھے تو ان کے لیے کرسی بھی رکھی جاتی تھی اور ان کو پرائم منسٹر کہا جاتا تھا اور پروگرام ان کے نام پہ لانچ کیے جاتے تھے. تو ان کو کیا حق پہنچتا آپ کسی اور کے اوپر تنقید کرنے کا؟ تو ایشو یہ ہے کہ ہماری قوم کو عادت ہو گئی ہے کہ ان کو جھوٹ سنایا جائے اور اتنا سنایا جائے کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے. میں دعوے سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انتشار نے اپنے دور میں نہ کوئی کالج بنایا، نہ کوئی یونیورسٹی بنائی، نہ کے پی میں جہاں 15 سال سے بیٹھے ہیں نہ کوئی ہسپتال بنایا، لیکن تماشا ایسا لگایا کہ لوگ سمجھ بیٹھے کہ شاید کے پی میں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. عملاً یہ کیا کہ وہ صوبہ جو بہترین صوبہ تھا اس کو بینکرپٹ کر دیا، اور آج کے پی کے اوپر جو لون ہے، جو قرض ہے، ذرا گن کے تو دیکھیں. میں کاغان ناران گیا اپنی فیملی کے ساتھ کچھ سال پہلے، تو میں نے وہاں پر ایک شخص سے پوچھا، اس نے سلمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی، وہ نہیں سلمانی ٹوپی سارے پہن کے پھرتے ہیں، بالکل. وہ طریق انتشار والی. تو میں نے ان سے پوچھا تو اس نے کہا جی، میں نے کہا یار منا ابھی کوئی یہاں پر کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے، گاڑی واڑی اللہ نہ کرے کوئی کھائی میں گر جائے، تو کہاں لے کے جاؤ گے؟ تو انہوں نے کہا جی پنڈی لے کے جائیں گے. تو میں نے کہا یار تمہارا اتنا بڑا لیڈر، تم نے اس کی ٹوپی پہنی ہوئی ہے اور تم اس کے گن گا رہے ہو، اس نے کوئی اسپتال نہیں بنایا. وہ کہتا نہیں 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 بنایا. تو میں کہا پنڈی جاؤ گے؟ ہاں جی پنڈی میں علاج ہوگا، یہاں علاج نہیں ہوتا.